इब्लीस की मजलिस शूरा के पार्ट 2 की आज हम बात करेंगे। हमने इससे पहले ज़िक्र किया है कि इब्लीस ने जो पहला खिताब किया था अपने मुशीरों से, तो उसके बाद पहला मुशीर जो है वो अब क्या कहता है। वो अपने आका के सामने, इब्लीस के सामने कह रहा है कि इसमें क्या शक है कि बड़ा मुहकम है ये इब्लीसी निज़ाम, पुख्ता तर इससे हुए ग़ुलामी में अवाम। यानी इसमें तो कोई शक ही नहीं है ना कि ये बड़ा मुहकम है, ये बड़ा बेहतरीन और बड़ा पुख्ता मुस्तहकम निज़ाम है जो इब्लीसी निज़ाम कायम हुआ है। कौन सा? ये मलूकियत का निज़ाम, कैपिटलिज़म का निज़ाम। अब कैपिटलिज़म कह लें, उस वक्त यानी इकबाल के दौर में जब आपने ये लिखा तो उस वक्त मलूकियत चल रही थी, बादशाहत किंगडम ही थी ज़ाहिर है पीछे इंग्लैंड में। पुख्ता तर हुए इससे हुए ग़ुलामी में अवाम, यानी इस निज़ाम से अवाम जो है उन्होंने ग़ुलामी को कबूल कर लिया है, वो ग़ुलामी में पुख्ता हो चुके हुए हैं। अब उनमें कोई किसी किस्म की आज़ादी की कोई तहरीक जो है वो जन्म नहीं ले सकती है। अज़ल से इन गरीबों के मुक़द्दर में सजूद, इनकी फ़ितरत का तकाज़ा है नमाज़ बेक़याम। यानी ये जो गरीब लोग हैं इनके मुक़द्दर में सजूद ही है, ये झुके हुए ही हैं बस। यानी जो भी अपने से बड़ा ये देख लेते हैं, जो भी ज़रा चंद पैसे वाला इनके सामने आ जाए तो उसके सामने सरबसजूद हो जाते हैं। इनकी नमाज बेक़याम है उनके सामने, यानी ये सर तस्लीम खम किए हुए हैं। इनकी फ़ितरत का तकाज़ा ही यही है कि ये बड़े किसी भी बड़े बादशाह, ज़मींदार, जागीरदार के सामने जो है वो ये सहम जाते हैं, ये उसकी हुक्मरानी कबूल कर लेते हैं, उसकी ग़ुलामी कबूल कर लेते हैं। आरज़ू अव्वल तो पैदा हो नहीं सकती कहीं, हो कहीं पैदा तो मर जाती है या रह जाती है खाम। यानी पहली बात तो ये है कि इस वक्त जो मुसलमानों की हालत है उसमें किसी किस्म की आरज़ू वो पैदा नहीं होगी। आरज़ू से मुराद के कोई अपना एक इस्लाम में निज़ाम कायम करना, कोई इस्लाम को एक बाकायदा सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक सिस्टम समझना, वो आरज़ू पैदा कहीं नहीं होगी। और कहीं हो भी तो वो या तो मर जाती है या फिर खाम रह जाती है। यानी जैसे ये तहरीकें उठी थी जमात इस्लामी की, या मिस्र में इख़वानुल मुस्लिमून की, या इस तरह बाकी भी अरब ममालिक में जो उठी हैं, लेकिन वो कोई अपने जो है क्लाइमेक्स तक नहीं पहुंची, वो रास्ते में रह गई, या तो ख़त्म हो गई या फिर वो सियासी जमातें बन के रह गई, वो दूसरी जमातों के साथ इल्हाक़ कर रही हैं। तो ये हमारी सही फहम की करामत है कि आज सूफ़ी और मुल्ला मलूकियत के बंदे हैं तमाम। यानी ये हमने ही सारा निज़ाम जो है वो सेट किया है, हमने ये लोगों के जहनों में ये बात डाली है कि मलूकियत ही बेहतरीन निज़ाम है और मलूकियत ही को आप लोगों ने यानी कबूल करना है। तो सूफ़ी और मुल्ला जो हैं वो मलूकियत के बंदे हैं तमाम। वो अलग बात है, वो काल रसूल, काल अल्लाह व काल रसूल वो अपने मिंबरों पे, अपनी दरसगाहों पे, अपने जलसों में कहते रहें, वो बातें सुनाते रहें, लोगों को कहानियाँ सुनाते रहें, लेकिन वो बंदे मलूकियत के ही हैं। इस वक्त के अगर तनाजुर में देखें तो वो बातें जितनी मर्ज़ी दीन की करते रहें, वाज़ जितने मर्ज़ी दीन के करते रहें, लोगों को मीठी मीठी कहानियाँ जो हैं वो दाद लेने के लिए सुनाते रहें, लेकिन सारे बंदे कैपिटलिज़म के ही हैं। कैपिटलिस्ट इकॉनमी इस वक्त चल रही है, कैपिटल निज़ाम मगरब का, वेस्ट का उनके ऊपर चल रहा है, तो उसके नीचे बैठ के वो दीन की अपने की तबलीग कर लें। यानी इस्लाम को कोई एज अ पॉलिटिकल सिस्टम वो ना तो अव्वल से कहीं वो आरज़ू पैदा हो है ही नहीं, हो भी तो वो खाम रह जाती है, मर जाती है। तो वो ऐसी तो कोई बात करते ही नहीं, बस मजमा इकट्ठा किया, दो चार किस्से कहानियाँ सुनाई और अल्लाह अल्लाह खैर सुन। तो सूफ़ी और मुल्ला जो है वो मलूकियत के बंदे हैं तमाम। तब मशरक़ के लिए मौजू यही अफ़यून थी, वरना कवाली से कुछ कम तर नहीं इल्म कलाम। यानी ये मशरक़ी लोग जो हैं इनके लिए यही अफ़यून जो है इनको मौजू थी। ये जो नुक्ता है ये समझने का है कि इनको अफ़यून यही मौजू थी कि इनको इन्हीं कामों में उलझा दिया जाए कि ये अपने वाज़ ही करते रह जाएं, एक दूसरे के साथ उलझते रहें, मनाज़रे करते रह जाएं, तो किसी असल मकसद की तरफ इनका ध्यान ही ना जाए। तो बस ये उधर के इख्तलाफ का आंसर इधर कर दें, इधर कर दें, तो एक दूसरे पे इल्ज़ाम, फिर जवाबी इल्ज़ाम, फिर उसका
جواب دیتے رہیں، جو بھی خیر آج کل کی ٹرمز ہیں آپ لوگ زیادہ جانتے ہیں۔ تو قوالی سے کچھ کم تر نہیں علم کلام۔ علم کلام جو ہے وہ قوالی کی طرح ہی ہے۔ قوالی بھی کیا ہے کہ ایک طرف سے وہ شروع کر دی اور اس میں پھر وہ آگے چلتے گئے، وہ جتنی دیر مرضی اسے چلاتے جائیں، تو اس کا کوئی اختتام نہیں ہے۔ اسی طرح علم کلام بھی ہے کہ وہ بال کی کھال اتارنی اور وہ پھر بات سے بات آگے نکلتی جانی، بات سے بات آگے جو ہے وہ چلتی جانی۔ وہ اصل مقصد جو تھا بات کا وہ کہیں پیچھے ہی رہ گیا، تو عوام کو کسی اور بتی کے پیچھے جو ہے وہ لگا دی۔ ہے طواف و حج کا ہنگامہ اگر باقی تو کیا، کند ہو کر رہ گئی مومن کی تہ گئے بے نیام۔ کہ یہ طواف و حج جو اس وقت مسلمان کر رہے ہیں، یہ ہنگامہ اگر برپا ہے باقی، تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ تو دین کو انہوں نے ایک رسومات تک محدود کر لیا ہے، بس نماز روزہ حج کر لینا، تو اس میں تو ہمیں کوئی کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہے۔ کہ مسلمان کی جو تلوار تھی وہ کند ہو کر رہ گئی ہے۔ وہ ایک جگہ اور بھی فرمایا نا علامہ اقبال نے کہ فتویٰ ہے یہ شیخ کا کہ یہ زمانہ قلم کا ہے، دنیا میں اب رہی نہیں تلوار کارگر۔ یعنی یہ اب زمانہ تلوار کا نہیں ہے، اب مسلمان جو ہے وہ ان کی تیغ بے نیام وہ کند ہو کر رہے گی۔ وہ تیغ بے نیام کے تھمتا نہ تھا کسی سے سہل رواں ہمارا، کہ وہ صحراؤں میں یورپ کے افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں اور یورپ کے کلیساؤں تک جو پہنچی تھی وہ اب کند ہو کر رہ گئی، اس میں تو کوئی جان باقی نہیں۔ کس کی نا امیدی پہ حجت ہے یہ فرمان جدید، ہے جہاد اس دور میں مرد مسلمان پہ حرام۔ ہاں جی، یعنی وہ اپنے ابلیس کو، اپنے آقا کو کہہ رہا ہے کہ کس وجہ سے آپ پریشان ہیں، یا کس کی پریشانی کی وجہ سے یہ آپ نے جدید فرمان جو ہے وہ جاری کیا ہے۔ جہاد اس دور میں مسلمانوں پر حرام ہو چکا ہے، مسلمانوں نے خود پہ حرام کر لیا کہ وہ اسی فکرے میں اقبال نے آگے کہا نا کہ تعلیم اس کو چاہیے ترک جہاد کی، دنیا کو ہو جس کے پنجہ خونی سے خطر۔ یعنی باطل کے فال و فر کی حفاظت کے واسطے یورپ زرہ میں ڈوب گیا دوشتا کمر۔ تو جہاد جو ہے وہ اس وقت مسلمانوں نے اپنے اوپر حرام کر لیا ہے، تو جو مرضی ہوتا رہے، اس طرف سے تو آپ بے فکر رہیں، یہ تو آرزو کسی میں پیدا ہی نہیں ہوگی۔ اب دیکھ لیں کشمیر میں کس طرح ظلم ہو رہا ہے، مسلمانوں پر ہی ہو رہا ہے نا، تو غیر قوم نہیں ہے۔ اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان جسد واحد کی مانند ہے، کہ ایک حصے کو تکلیف ہوگی تو پورا جسم اس میں اضطراب کی صورت میں رہے گا۔ تو اس وقت کیا بیت رہی ہے کشمیریوں پر، کیا بیت رہی ہے اس وقت فلسطینیوں پر، وہ جو بچوں کے اوپر مظالم ہو رہے، باقی جو بوسنیا میں وہ جو روہنگیا مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ لیکن جہاد اس دور میں مسلمان کے اوپر حرام ہو چکی ہے۔ وہ اپنی یعنی اس دنیاوی زندگی میں اپنے اس یعنی ٹریڈ ورلڈ آرڈر ہے ان کا کہ تجارت جو ہے وہ ضروری ہے ہمارے لیے، اس میں اب کند ہو کر رہ گئے ہیں۔ وہ کبھی بھی ایسا کوئی یعنی جہاد کا کارنامہ ہے۔ اور دوسرا جہاد کا ہم نے جو ہے وہ ٹیگ دہشت گردی کے ساتھ پہلے ہی جوڑ دیا ہے، تو اس طرف سے تو آپ بے فکر رہیں۔